नाज़रीन आदाब, बदलता मंजर के शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। हमारी कोशिश है कि इस प्रोग्राम के जरिए रियासत जम्मू कश्मीर में अवामी खिदमात से मुंसलिक शोबे जात की बदलती रफ्तार का सरसरी जायजा पेश किया जाए। आइए पहले एक नज़र डालते हैं इस शुमारे के अहम मौजूदात पर। मीडिया की तरक्की में कश्मीरी खवातीन का किरदार, कश्मीरी नौजवानों के लिए फुटबॉल टूर्नामेंट का इनेकार, जनूबी कश्मीर के कारोबारी खवातीन रियासती मईशत को मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म, जमीनी राबतों की बहाली के लिए राजौरी में मेगा प्रोजेक्ट, पुंछ में गैर निसाबी सरगर्मियों को फरोग देने की कोशिश। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में तब्दीली की लहर बरपा करने में मीडिया का कितना हाथ है, इसका दुरुस्त तखमीना लगाने के लिए इन दिनों दुनिया के कई इदारों में हर पहलू से तहकीक हो रही है। लेकिन आलमी सतह पर मीडिया के अंदर आने वाली तब्दीलियों में ख्वातीन का कितना हिस्सा है, ये पहलू भी इन दिनों तालीमी इदारों की तहकीक का मौजू बना हुआ है। कश्मीरी ख्वातीन इस शोबे में कैसे अपना रोल अदा कर रही हैं, देखिए यह खास रिपोर्ट। कश्मीरी ख्वातीन जिंदगी के हर एक मैदान में कारहाए नुमाया अंजाम देकर नई नई तारीखें रकम कर रही हैं। कश्मीरी नजाद डॉक्टर ताबिन्ना अंजुम कुरैशी डेक्कन हेराल्ड ब्यूरो की राजस्थान में हेड हैं। उन्होंने जयपुर राजस्थान से मास्टर्स और पीएचडी की डिग्रियां हासिल की, जिसे ताबिन्ना अपना दूसरा घर मानती हैं। ताबिन्ना शौकिया फोटोग्राफर भी हैं और उन्होंने इस शोबे में कौमी सतह का अवार्ड भी हासिल किया है। मेरे घर पे कोई जर्नलिस्ट नहीं था, कोई ऑथर भी नहीं था, लेकिन हाँ पढ़ने लिखने का माहौल था। मेरे ग्रैंडफादर डॉक्टर थे, मेरे फादर मेडिकल प्रोफेशन में थे और मेरी मदर अभी रिटायर्ड है लेक्चरर। तो लिखने पढ़ने का, न्यूज़ के लेकर लाइक न्यूज़ अवेयरनेस, ये सब हमारे घर पे था। न्यूज़ को देखा जाता था, सुना जाता था और उस पर फिर डिस्कस भी किया जाता था। तो इनडायरेक्टली जो जर्नलिज्म का शौक है, इट स्टार्टेड फ्रॉम माय होम। ताबिन्ना के लिए कैमरा हम सफर की मानिंद है। वो जहाँ भी सफर करती हैं, उनके गले में कैमरा जरूर होता है, क्योंकि वो फितरी नजारों को कैद करने में काफी दिलचस्पी रखती हैं। ताहम ये शौक अब उनका प्रोफेशन भी बन चुका है। काठमांडू में एपरा इंटरनेशनल सन 2015 में मुनाकिदा कॉन्फ्रेंस में कश्मीर के तबाहकुन सैलाब के हवाले से बंद की गई उनकी अक्सबंदी की नुमाइश भी हो चुकी है, जिसकी काफी पजीराई हुई। जो यहाँ के जो यूथ है, जो कि जर्नलिज्म कॉलेजेस में मास्टर्स कर रहे हैं, अपना ग्रेजुएशन कर रहे हैं, वेन दे वर्क ऑन देयर सेल्फ, इट्स अ मैसेज टू देम कि वो लोग ऐसा अपने आप को ग्रूम करें कि वो कहीं भी काम कर सके, सिर्फ कश्मीर तक ही महदूद नहीं रहे, अपने स्किल्स कहीं पे भी वो उसका यूटिलाइज करें। एंड आई थिंक यूथ हियर इज़ वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज आई हैव यू नो आई गॉट चांसेस टू इंटरेक्ट विद देम एज अ विजिटिंग फैकल्टी एट जर्नलिज्म दिस कॉलेज, दिस यूनिवर्सिटी, एंड दे आर नाइस, दे आर इंक्यूजिटिव, दे आर वेल अवेयर, and which is a very positive sign. ताबिन्ना ने डॉक्टरेट की डिग्री मुकम्मल करने के बाद बावकार यूनिसेफ मीडिया फेलोशिप हासिल की, जहां से वो राजस्थान के पसमांदा इलाकों में स्वच्छ भारत मुहिम तक पहुंच गईं। हाल ही में जहलम फेबल्स के उन्वान से श्रीनगर में 5 रोजा वर्कशॉप मुनाकिद हुआ। इस वर्कशॉप में कश्मीरी नौजवानों को अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिला। वर्कशॉप को मुनाकिद करने में मारूफ सहाफी डॉक्टर ताबिन्ना अंजुम कुरैशी ने कलीदी किरदार अदा किया। कैमरा जो है और फोटोग्राफी है, आई एम एमेचर फोटोग्राफर, आई डोंट डू इट प्रोफेशनली। इफ आई एम टेकिंग अ वर्कशॉप हियर, विजुअल स्टोरी टेलिंग वर्कशॉप ऑन हाउस बोट इन जहलम, and that was my idea because I had come home for vacations. Mushkil se newspaper offices mein you get off, and I thought of utilizing it. I'm doing it voluntarily, free of cost, social service, because I really enjoy teaching and photography. So these are two of my hobbies which I'm imparting to children here.
تابینہ انجم قریشی اپنے صحافتی سفر کے بارے میں کہتی ہیں کہ سن 2009 میں انہوں نے اپنے پوشیدہ فوٹوگرافی شوق کو اڑان دینے کے لیے 3 ہفتوں پر مشتمل فوٹو جرنلزم ورکشاپ میں حصہ لیا, جہاں سے ان کا یہ سفر بھی شروع ہوا. ان کا کہنا ہے کہ میڈیا کی ترقی میں خواتین کے رول کو کسی بھی طور صرف نظر نہیں کیا جا سکتا. میں بہت سیٹسفائی ہوں الحمدللہ ود ان جرنلزم. آئی ایم ویری ہیپی وٹ ایور آئی ایم ڈوئنگ اینڈ دیر آر ویری لیس پیپل آن ارتھ ہو گیٹ ٹو نو وٹ ہو گیٹ ٹو ورک وٹ دے وانٹ ٹو ورک اینڈ آئی ایم ریئلی ہیپی ان وٹ آئی ایم ڈوئنگ اینڈ دیز ٹو پیشنز ٹیچنگ اینڈ فوٹوگرافی آئی جسٹ وانٹ ٹو کیپ دم ایز مائی ہابی اینڈ پیشن بیکاز آئی تھنک یو شوڈ نیور مکس ورک اینڈ پیشن آلسو یو شوڈ ایکسل ساتھ ساتھ. میڈیا میں خواتین کا کردار زیر بحث لایا جائے تو ہندوستانی پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا دونوں میں خواتین اہم کردار ادا کرتی نظر آتی ہیں, مثلاً میزبان, پروڈیوسر, رپورٹر, ایڈیٹر, فوٹوگرافر, کاپی رائٹر, فیچر رائٹر, کالم نگار اور اسی طرح کے بہت سارے دوسرے کاموں کے لیے خواتین میڈیا میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. اس شعبے کی ترقی میں کشمیری خواتین بھی پیش پیش ہیں, جس کی مثال ڈاکٹر تابینہ انجم قریشی سے خوب ملتی ہیں. وادی کشمیر میں کھیل کود کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے مقصد کے تحت کشمیری نوجوانوں کے لیے ایک فٹ بال ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا گیا اور اس ٹورنامنٹ کا بنیادی مقصد پوشیدہ ٹیلنٹ کو باہر نکالنا ہے. کھیلو انڈیا یوتھ گیمز کا منصوبہ ملک بھر میں نوجوان نسل میں مختلف کھیلوں کے تئیں دلچسپی بڑھانے کے لیے شروع کیا گیا. کھیلو انڈیا کے تحت مختلف کھیلوں کا انعقاد کیا جاتا ہے, جن میں فٹ بال, بیڈمنٹن, ہاکی, مکے بازی اور مارشل آرٹ وغیرہ شامل ہے. اس منصوبے کے تحت سری نگر میں اسکولی بچوں کے لیے فٹ بال ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا گیا. سر یہ کھیلو انڈیا سر نے یہ ٹورنامنٹ سر یہاں پر آرگنائز کیا کشمیر میں, لیٹس پلے سر, یہ بہت ہی اچھا ٹورنامنٹ ہے, گرینڈ ٹورنامنٹ ہے سر, بہت بڑا, کیونکہ سب سے بڑی بات ہے جموں کشمیر کی 22 ڈسٹرکٹ سر وہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہے, ہمیں ایک پلیٹ فارم یہاں پر مل رہا ہے اور یہاں پر سبھی جو کہ ٹیمز ہے تگڑی ٹیمز ہے, ہمیں سر ٹیلنٹ یہاں پر سر ابھرا ہے بچوں کا سر, از اے گرینڈ ٹورنامنٹ ہیئر اینڈ وی اپریشیٹ. کھیلو انڈیا کے تحت منعقدہ فٹ بال ٹورنامنٹ میں لڑکوں اور لڑکیوں کی ٹیموں نے حصہ لیا, جنہیں مختلف کیٹیگریوں میں تقسیم کیا گیا تھا. ٹورنامنٹ میں حصہ لینے والے کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ وہ ایسے ٹورنامنٹوں سے کھیل کے بنیادی اصول سیکھ رہے ہیں. یہ ایونٹ ہمارے لیے بہت اچھا ہے بیکاز ہم لوگ ابھی بیسکس یہاں سے سیکھ رہے ہیں, یہ ہم کھیلو انڈیا نے ہمارے لیے بہت اچھا رکھا, اس کے بعد ہم کنٹینیو کر کے نیشنلس کے لیے جا سکتے ہیں, نیشنلس ہمارے بہت بینیفٹ رہے گا. اینڈ فٹ بال ایک ایسا پلیٹفارم ہے جہاں پر ہمیں لائک بہت چانسز ملتے ہیں آگے جانے کے لیے. ملک میں بڑے گھریلو مقابلے شروع کرنے کے لیے کھیلو انڈیا پروگرام شروع کیا گیا ہے. ریاست جموں و کشمیر میں بھی یہ سلسلہ شروع کیا گیا, جس کی وجہ سے نوجوان کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیتیں نکھارنے کا موقع مل رہا ہے. حکام کا کہنا ہے کہ وہ کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے کوشاں ہیں اور زیادہ سے زیادہ نوجوانوں کو اس میں شامل کرنا ہی ہماری کامیابی ہے. یہ پورا ایونٹ اراؤنڈ 60,000 پلیئرز نے پہلے اس میں پارٹیسپیٹ کیا ایٹ ایوری لیول, ایٹ ایوری ڈسٹرکٹ, رائٹ فرام لے کرگل اپ ٹو کٹھوا, ڈوڈا, کشتواڑ, کپوارہ, بارہ بولا, ایوری ویئر. اور وہاں سے جا کے پچھلے سال پورا یہ ہم نے بیسک لیول کے ٹورنامنٹ کرائے. دس از سیکنڈ لیول ناؤ, جہاں پہ آج ہمارے 1200 بچے 5 دن 6 گراؤنڈس میں کھیلیں گے اور جو پلیئرس یہاں سے آئیڈینٹیفائی ہوں گے, ہماری کوشش ہوگی جو بیسٹ پلیئرس نکلیں گے ان کو ہم آگے نیشنل لیول کی کوچنگ کرانے کے لیے سلیکٹ کروا لیں گے.
ملک میں کھیلوں کے مقابلے کے ڈھانچے کو مستحکم بنانے کے مقصد سے شروع کیے گئے اس پروگرام کے ذریعے قومی اسکول کھیل، نیشنل یونیورسٹی کھیل، قومی خواتین چیمپئن شپ، قومی دیہی اور قبائلی کھیل مقابلوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ جنوبی کشمیر میں ویمن انٹرپرنرز کی ایک تجارتی نمائش منعقد ہوئی، جس میں جنوبی کشمیر سے تعلق رکھنے والے کاروباری خواتین نے اپنی بھرپور فنی و کاروباری صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ دیکھیے جنوبی کشمیر کے حوالے سے یہ خصوصی رپورٹ۔ جنوبی کشمیر سے تعلق رکھنے والی ویمن انٹرپرنرز کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنے کے مقصد کے تحت جنوبی ضلع اننت ناگ میں ایک تجارتی نمائش منعقد ہوئی، جس میں جنوبی کشمیر کے چار اضلاع پلوامہ، کلگام، اننت ناگ اور شوپیاں سے تعلق رکھنے والی کاروباری خواتین نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ آئیڈیا یہی ہے کہ فیمیلز آگے بڑھ کے، لڑکیاں آگے آ کے اور یہ چیزیں کریں، تاکہ ہر کسی کو انکریج کریں اور ایسا میسیج کرنے ہو رورل ایریا میں بھی کہ لڑکیاں اب کسی سے کم نہیں ہیں، خالی گورنمنٹ جابس پہ ڈیپینڈ کر کے وہ اپنے آپ کو پیچھے پچھڑا ہوا نہ سمجھیں۔ اپنی نوعیت کی اس پہلی اور فائدہ مند تجارتی نمائش میں کاروباری خواتین نے ملبوسات، کراکری، مصنوعی زیورات اور دیگر طرح کے کئی سٹالز لگائے۔ کاروباری خواتین کے لیے منعقدہ اس نمائش میں جنوبی کشمیر کی کاروباری خواتین نے اپنی فنی اور کاروباری صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ ریاست جموں و کشمیر کی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے اپنا کلیدی کردار ادا کر سکتی ہیں۔ عورتوں کو آگے آنا چاہیے، اپنا گھر بھی سنبھالیں اور باہر کا کام بھی کریں، اس سے ان کی سیلف ریسپیکٹ بھی رہتی ہے اور ویمن امپاور بھی ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف گھر، ویمن ایک عورت سب کر سکتی ہے، گھر کا کام چاہے چاہے باہر کا کام، آگے آنا چاہیے عورتوں کو اور ہر کام میں حصہ لینا چاہیے۔ جنوبی کشمیر کے ضلع اننت ناگ میں کاروباری خواتین کے لیے نمائش کا اہتمام کرنے والے منتظمین کا کہنا ہے کہ جنوبی کشمیر میں خواتین کی ایک خاصی تعداد کاروباری دنیا سے منسلک ہے اور ایسی خواتین کے لیے کاروباری مواقعوں کی فراہمی ناگزیر ہے۔ میں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا اتنا اچھا ہوگا، کل فٹ فال اتنا اچھا رہا جبکہ ہم صرف سٹال سیٹ کر رہے تھے، صرف مطلب سٹال سیٹ کرتے کرتے ہی میرا 50% مال بک گیا۔ سو مجھے لگتا ہے کہ مطلب ویمن آر، اب وہ زمانہ ہی نہیں رہا، مطلب اللہ بچائے شرم، مطلب شرم رکھنی ہے، لیکن لڑکیاں کام بہت اچھا کر سکتی ہیں لڑکوں سے اور گھر بھی سنبھال سکتی ہیں۔ جنوبی کشمیر میں کاروباری خواتین کے لیے منعقدہ اپنی نوعیت کی اس نمائش میں معروف برانڈز کا آنا خوش آئند علامت ہے۔ جنوبی کشمیر کی کاروباری خواتین ریاست اور ملکی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں، تاہم اس نمائش سے قبل یہ سب کچھ پسے پردہ ہو رہا تھا۔ صوبہ جموں کے پہاڑی و سرحدی ضلع راجوری میں زمینی رابطوں کو مستحکم بنانے کے لیے ایک میگا پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے، جس کے تحت ضلع میں پلوں کی تعمیر کی جا رہی ہے۔ اس میگا پروجیکٹ سے پورے ضلع کی آبادی مستفید ہو جائے گی۔ پہاڑی اور سرحدی ضلع راجوری میں زمینی رابطے انتہائی خطرناک ہے، یہاں لوگوں کو مشکل ترین راستوں سے گزر کر مسافات طے کرنی پڑتی ہے، جبکہ بعض اوقات لوگوں کو ندی نالوں کو بھی عبور کرنا پڑتا ہے۔ ان تمام مشکلات اور مسائل کو منظر انتظام نے پہاڑی ضلع راجوری کے لیے ایک جامع ترقیاتی منصوبہ ترتیب دیا ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ برج ہے، یہاں پہ یہ جو ہمارا راجوری دریا ہے، یہ یہاں نشہرہ سے گزر کے تو پھر وایا بحری پتن یہ آگے بارڈر کے پار چلے جاتا ہے، تو ہمارا ایک برج ہے ایٹ نشہرہ، دوسرا برج ہے ایٹ بحری پتن، تو یہ اس کے درمیان میں کم سے کم 20 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، تو اس کے درمیان میں یہ پہلا برج جو ہے، ان دو برجز کے درمیان میں یہ موٹریبل برج جو ہے بن رہا ہے۔ جامع منصوبے کے تحت ضلع میں خطرناک اور تیز رفتاری سے بہنے والے ندی نالوں پر پلوں کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا گیا۔ اس تعمیری منصوبے کے تحت
कहीं लोहे के पुल तो कहीं कंक्रीट पुलों की तामीर की जा रही है ताकि लोगों को मुस्तहकम जमीनी राबते फराहम हो सके। पहले हम जवाहरनगर से घूम फिर कर जाते थे तो बहुत बड़ा जाम लगता था, आने जाने में बहुत बड़ी मुश्किल होती थी, यानी जो 5 मिनट का सफर था उसे घंटे हमें सर्व करने पड़ते थे। अब इसका ये फायदा हो गया कि यहाँ से हमें तो एक आने जाने में किसी किस्म की दिक्कत नहीं होगी, और दूसरा साथ साथ अगर बच्चे जो स्कूल पे जाते हैं, जैसे हम BSF में जाते हैं, आगे गुडविल में जाते हैं, उनकी गाड़ियों में आने जाने में किसी किस्म की दिक्कत नहीं होगी। हुक्काम का कहना है कि इंतजामिया ने राजौरी में जामे तरक्की को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए हैं ताकि अवाम को बेहतर बुनियादी सहूलियात दस्तियाब हो सकें। फराख दिलाना इमदाद और जामे हुकूमती कोशिशों की बदौलत कई अहम तरक्याती प्रोजेक्ट हाथ में लिए गए हैं। इस मशीनरी की वजह से हमारी ये ब्रिज बहुत फास्ट बनाएंगे, एक साल के अंदर अंदर इसको हम कंप्लीट करेंगे। बट हमारे पास जो मशीनरी है, ये बूमर पंप है हमारे पास, और हमारे पास प्लांट है, ट्रांसमिक्सर है हमारे पास, हर किस्म का हमारे पास जुगाड़ है इसको जल्दी करने के लिए। ये ब्रिज बहुत जल्दी बनेगा और लोगों को ये फायदा भी बहुत होगा इस ब्रिज का। राजौरी की पुलों की तामीर के लिए शुरू किए गए मेगा प्रोजेक्ट से लोगों को आरामदेह सफरी सहूलियात फराहम हो रहे हैं, जबकि लोगों की रोजमर्रा मुश्किलात का इजाला भी हो रहा है। पुंछ में तंदुरुस्ती पर मबनी एक प्रोग्राम के तहत फौज ने क्रिकेट टूर्नामेंट का एहतमाम किया है। इस टूर्नामेंट का बुनियादी मकसद नौजवानों को मस्बत सरगर्मियों की तरफ रागिब करना है। पुंछ में खेलकूद की सरगर्मियों को फरोग देने के मकसद के तहत फौज ने नौजवानों के लिए क्रिकेट टूर्नामेंट का एहतमाम किया। इस टूर्नामेंट में कई टीमों ने शिरकत करके अपनी सलाहियतों का मुजाहिरा किया। मैं सबसे पहले यहाँ पे इंडियन आर्मी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस तरह का यहाँ पे टूर्नामेंट जो है ऑर्गेनाइज करवाया। तो इस तरह के यहाँ पे टूर्नामेंट्स की काफ़ी ज़्यादा मतलब ज़रूरत है, क्योंकि आजकल देखा जाए तो यहाँ के नौजवान जो हैं काफ़ी ज़्यादा ड्रग्स में इन्वॉल्व हो गए हैं। तो जब इस तरह के कोई इनिशिएटिव यहाँ पे करवाए जाएंगे तो जाहिर सी बात है कि वो नौजवान जो हैं ड्रग्स को छोड़कर जो है खेलकूद में हिस्सा लेंगे। सरहदी और पहाड़ी जिला पुंछ के नौजवानों में खेल टैलेंट काफी पाया जाता है और कम वसाइल के बावजूद वो अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाने के लिए पुरअज़म है। उनका कहना है कि क्रिकेट टूर्नामेंट मुनक़िद करने से उन्हें सलाहियतें निखारने और आगे बढ़ने का मौका फराहम होता है। हम ये चाहते हैं कि आर्मी की तरफ से हो या सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हो, इस तरह के टूर्नामेंट और भी हों जिससे नौजवानों को अपने सलाहियत जो है वो यहाँ पर दिखाने का मौका मिले, और साथ ही साथ जो ड्रग्स में इन्वॉल्व हो रहे हैं हमारे यहाँ पे नौजवान, खास करके मैं पुंछ की बात करूँ, इस वक्त जो है वो ड्रग्स की तरफ जो है वो बहुत ज़्यादा रुझान बढ़ रहा है। इस तरह से खेल का जब आयोजन होगा तो यकीनी तौर पर हम ये कहेंगे कि हमारे नौजवान जो है वो जो ड्रग्स में मुलव्वस है वो वहाँ से वापस आकर खेल कूद में हिस्सा लेंगे। फौजी हुकाम का कहना है कि वो रियासती नौजवानों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करना चाहते हैं जहां से वो अपने मुस्तकबिल को ताबनाक बनाकर रियासत और मुल्क के साथ साथ अपना नाम रोशन कर सकें। उन्होंने कहा कि नौजवान नस्ल ही मुल्क की मुस्तकबिल की जमानत है। ये यूथ की जो एनर्जी है वो प्रॉपर वे में चैनलाइज करने के लिए आर्मी का बहुत बढ़िया इनिशिएटिव है। तो इसमें हम लोग सब यूथ और जितने भी स्पोर्ट्स लविंग फैकल्टी है हमारे पुंछ डिस्ट्रिक्ट की, हमारा बहुत बहुत थैंक्स है इंडियन आर्मी को कि ये ऐसा इनिशिएटिव उन्होंने लिया। तो हम लोग ये चाहते हैं कि इसी तरह और भी जो गेम्स हैं उनके भी इनिशिएटिव्स ये लेते रहे। पहाड़ी जिले में क्रिकेट टूर्नामेंट मुनक़िद करने से नौजवानों में मस्बत सोच पैदा हो सकती है। नाज़रीन, बदलता मंजर प्रोग्राम का वाहिद मकसद समाज और माशरे में तब्दीली लाना है। इस सिलसिले में हमारी कोशिशें जारी हैं, लेकिन हमारी कोशिशें तब तक कामयाब नहीं हो सकती जब तक आप हमें अपना भरपूर ताउन नहीं देंगे। उम्मीद है कि आप हमें अपनी आरा से ज़रूर नवाजेंगे, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बेहद कीमती है। अपनी राय आप हमें बदलता मंजर कश्मीर @gmail.com पर भेज दें। आज के लिए बस इतना ही, अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।